कमिश्नर साहब के इस एतराफ़ को, इन बातों को आप कितनी वक़्त देते हैं? मेरे लिए पहली खबर है, मैं ये इतना ज़्यादा तेज़ एकदम रद्द-ए-अमल नहीं लिया करता, थोड़ा इंतज़ार भी करूँगा कि मज़ीद क्या मालूमात सामने आ रही हैं, मज़ीद क्या हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं। अच्छा मौलाना साहब, ज़रा वापस चलते हैं। सिक्योरिटी की बात हुई तो इससे पहले आपने एक कोशिश की, आप वफ़द लेकर गए अफ़गानिस्तान, वहाँ के हुक्काम से बातें हुई, तो फिर वहाँ से भी आप बहुत कुछ लेकर आए होंगे, तो यहाँ पर मुलाकात हुई, या उसका कोई नतीजा निकला है? वो मसला भी बिल्कुल ऐसा ही है जैसे मैंने पहले आपको जवाब दिया। देखिए, एक बात तो तय है कि अमेरिका जिस तरह निकला है 20 साल के बाद अफ़गानिस्तान से, हर चंद के 1-2 साल तक दोहा में बातचीत भी उनकी चलती रही और कुछ तहरीर में भी मुआहदात आए हैं वगैरह वगैरह, लेकिन मुआहदात के तहत जिस तरह निकला जाता है उस तरह नहीं निकले। बिल्कुल हालत है जंग में निकले हैं और शहरों को छोड़ दिया, और उस हालत में जो है अमारत इस्लामिया के लोग शहरों में आए और कंट्रोल संभाल लिए, और जो थे वो फरार हो गए, भाग गए। लेकिन अमारत इस्लामिया ने कहा कि आम माफ़ी, कोई भी अब जाने की ज़रूरत है, सबको एहतराम दिया जाएगा। लेकिन जो लोग जाना था उन्हें चले गए, अवाम में भी चले गए लोग। तो ये सारी चीज़ें जब हुई तो इससे हमने ये नतीजा अख़ज़ किया कि अमेरिका की नीयत अब भी अफ़गानिस्तान और अमारत इस्लामिया के लिए अच्छी नहीं है, और वो नहीं चाहेंगे कि अमारत इस्लामिया मुस्तहकम हो। यहाँ ये हुआ कि पाकिस्तान में कुछ वाक़यात हो गए, और उन वाक़यात में कुछ जो लोग पकड़े गए या मारे गए तो अफ़गान नेशनल लोग भी थे, नौजवान, जिससे यहाँ शिकायतें पैदा हो गई कि भाई ये तो मुआहदा ये है कि हमारी सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी, और देखो ये तो फलां पकड़ा गया, तो फलां पकड़ा गया। जब हमें इसका थोड़ा सा इदराक हुआ कि तो हालात तो वाकई बदमज़गी की तरफ जा रहे हैं, और अफ़गानिस्तान का इस्तिक़लाल पाकिस्तान की ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान का इस्तेहकाम और इस्तिक़लाल वो अफ़गानिस्तान की ज़रूरत है। दो बिरादर इस्लामी मुल्क जो है वो आपस में एक बेहतर ताल्लुकात की तरफ आगे जाए, वो इसी अमारत इस्लामिया की सूरत में मुमकिन थी। जब इसमें हमने ख़तरा देखा तो हमने अपनी खिदमत पेश की कि हम इसमें किरदार अदा करना चाहते हैं। चुनांचे जब मैंने अफ़गानिस्तान से रब्ता किया तो उन्होंने मुझे दावत दे दी, बाकायदा तहरीरी दावत भेजी। फिर मैंने अपनी वज़ारत ख़ारजा से बात की और अपने मुल्क के जो इदारों से रब्ता किया, उन्होंने भी इनको सराहा और कहा कि ठीक है, मुनासिब बात है। चुनांचे मैं वहाँ गया और वहाँ से मैं बहुत अच्छा पैगाम लेकर आया, बहुत अच्छी बातें वहाँ से हुई, और मैंने सारी यहाँ पर रिपोर्ट की, और इन्होंने भी सराहा इनको कि आप बहुत बेहतर अंदाज के साथ गए हैं और बहुत अच्छा आप अचीव करके आए हैं। सो वो जो कामयाबी हम लेकर आए थे, तो अब ज़ाहिर है जी कि फजल रहमान अपनी ज़ात में तो कोई चीज़ नहीं है, तो फजल रहमान है एक अकेला। लेकिन अगर कोई जमाती क़ुव्वत है, कोई जमात का किरदार है, तो वो एक सियासी किरदार होता है। आज हमारे पार्लिमानी क़ुव्वत को और हमारी सियासी हैसियत को ऐसी गज़न पहुँचाई गई, इस तरह उसकी कमर तोड़ी गई कि हम पाकिस्तान की इतनी बड़ी खिदमत का फ़र्ज भी अब शायद अदा न कर सकें। आज भी कितने यूरोपियन ममालिक बशूल अमेरिका के फ़ौजी जो है वो इसराइल में उतर कर इसराइल का दिफा कर रहे हैं और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। उस जंग में भी हमने जुर्रत की और हमने हमास के और फ़लस्तीन की मौक़िफ़ की हिमायत की, सो वो भी उनकी नज़र में हमारा जुर्म ठहरा जी। अब बैनुल-अक़वामी सतह पर फ़लस्तीन के हवाले से जमीयत का मौक़िफ़ हो या अमारत इस्लामिया के हवाले से जमीयत का किरदार हो, दोनों उनकी नज़र में जुर्म है, तो ज़ाहिर है उस जुर्म की सज़ा मिलेगी और मिल रही है, और ये दे दी गई। आपने बात की थी कि 9 मई का बयानिया दफन हो गया, इसका क्या मतलब? अगर ये लोग समझते हैं 9 मई का जो बाग़ियाना किरदार था उस रोज़ का, वो तो आज भी यहाँ पर अब हुकूमतें बनाने का सोच रहे हैं। जी बिल्कुल, यही कि वो तो, और उन पर मुकदमात भी हैं, और बगावत के मुकदमात के बावजूद सरकारी अफसरों के बीच में खड़े हैं, पुलिस अफसरों के बीच में खड़े हैं, मुकदमे उनके ऊपर हैं, रूपोश रहे हैं, ज़मानतें नहीं हुई हैं उनकी, और अभी तक जो है वो हुकूमत बनाने के दे रहे हैं और खैर खैरियत है। ये क्या चीज़ है फिर? इसको सोचना है इन्होंने। मैं किसी का दुश्मन नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान का इंतहाई मजबूत किस्म का वफादार और खिदमत गुजार हूँ। मैंने नवाज शरीफ को दावत दी है
کہ حکومت لینا آپ کے فائدے میں نہیں جا رہا ہے۔ اچھا، یہ آپ کا مشورہ ہے؟ میں نے مشورہ ہے، میں نے پبلکلی دیا ہے، میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ میں نے نواز شریف صاحب کو گھر میں کہا کہ یہ اب جو حکومت آپ دے رہے ہیں یہ قطعاً آپ کے فائدے میں نہیں جائے گا، یہ اور تباہی کرے گا سیاسی لحاظ سے آپ کے لیے۔ تو خوش نہ ہو ان چیزوں پر، یہ ساری چیزیں ایک کاغذی پھول کی طرح ہے جس میں کوئی خوشبو نہیں ہے، یہ ریت کی دیوار ہے، یہ گریں گے، ریت کی دیوار کو آپ سہارا نہ دیں، یا آپ نہیں دے سکیں گے جی ان چیزوں کو۔ یہ میرے مشورے ہیں، خیر خواہی کی بنیاد پر دیے ہیں میں نے، اور میں آج بھی دے رہا ہوں۔ کیا ضرورت تھی کہ مسلم لیگ کا آدمی آ کر میرے خلاف پریس کانفرنس کرتا ہے؟ پیپلز پارٹی کا آدمی اسی مینڈیٹ کے ساتھ 2018 میں انہوں نے کہا دھاندلی ہوئی ہے، اور اسی مینڈیٹ کے ساتھ آج کہتے ہیں کہ الیکشن صحیح ہوئے ہیں، ان کے لوگ بھی پریس کانفرنس کر رہے ہیں میرے خلاف۔ مجھ پہ کیا اثر پڑتا ہے ان چیزوں کا؟ میں اتنا کمزور اعصاب کا آدمی ہوں کہ ان پریس کانفرنسوں سے میرے عزائم اور میرے ارادے جو ہیں وہ زمین بوس ہو جائیں گے؟ ایسے میں نے بہت سی مراحل دیکھے، میں ان سے گزرا ہوں۔ یہ کیا چیز ہے؟ اگر مسلم لیگ نون بھی حکومت نہ بنائے، دوسری طرف بھی اکثریت نہیں ہے، تو پھر حکومت تو ان سے پوچھو، کہ یہ سوال مجھ سے مت پوچھو، یہ ان سے پوچھو جنہوں نے یہ حرکتیں کی ہیں۔ تو یہ تو اس وقت جو ملک کو جس صورتحال کا سامنا ہے، معاشی بحران ہے اور تسلسل کے ساتھ، کیا یہ ملک پھر ایک اور امتحان سے دوچار نہیں ہوگا؟ میرے خیال میں اب یہ ممکن نہیں ہے کہ اس گتھی کو سلجھایا جا سکے۔ اہل دانش نے بہت سوچ کے سلجھائی ہے۔ پھر مستقبل کیا ہے اس ملک کا؟ مستقبل کو ان لوگوں کو سوچنا چاہیے۔ میں نے موقف دے دیا ہے، میں ملک کے مستقبل کو داؤ پہ نہیں لگانا چاہتا، میں اس کے لیے لڑنا چاہتا ہوں، میدان میں آؤں گا، فیصلے میدان میں ہوں گے۔ اب اتنا کمزور فیصلہ ہم نے نہیں دیا ہے کہ ہم اس طرح کوئی سودا بازی کے لیے کر رہے ہیں۔ کوئی کہتا ہے قیمت بڑھا رہا ہے، تو میری قیمت پہلے بھی کوئی کم نہیں ہے، الحمدللہ میں اللہ کا شکر گزار ہوں۔ شاید میں ذاتی حیثیت میں، ذاتی کمالات میں، صلاحیتوں میں کچھ بھی نہیں ہوں، اور جو کچھ ہے اللہ کا کرم ہے، اس پر مجھے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ مجھے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے لیے۔ مولانا صاحب، آخری سوال، میکینزم کیا ہے؟ کیا آپ یہ بیڑا اٹھانے کو تیار ہیں کہ ایک بار پھر تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کرے، مجبور کیا جائے کہ وہ ہاتھ اٹھا لیں؟ یہ ماحول بن سکتا ہے، لیکن تھوڑا سا ان کو جو اقتدار کی لالچ ہے، دیکھیے پاکستان میں میں کیا بتاؤں جی، صرف ہمارے اسمبلیوں کی سیٹیں نہیں بیچی گئی ہیں، اسمبلیاں بیچی گئی۔ اب جنہوں نے اسمبلیاں خریدی ہیں وہ میرے ساتھ کیسے بیٹھیں گے؟ جنہوں نے اپنی سیٹیں خریدی ہیں پیسوں سے، وہ کیسے میرے ساتھ دیں گے؟ کمشنر صاحب کے اس اعتراف کو، ان باتوں کو آپ کتنی وقت دیتے ہیں؟ میرے لیے پہلی خبر ہے، میں یہ اتنا زیادہ تیز ایک دم رد عمل نہیں دیا کرتا، تھوڑا انتظار بھی کروں گا کہ مزید کیا معلومات سامنے آ رہی ہیں، مزید کیا حقائق سامنے آ رہے ہیں۔ اچھا مولانا صاحب، ذرا واپس چلتے ہیں۔ سیکیورٹی کی بات ہوئی، تو اس سے پہلے آپ نے ایک کوشش کی، آپ وفد لے کر گئے افغانستان، وہاں کے حکام سے باتیں ہوئی، تو پھر وہاں سے بھی آپ بہت کچھ لے کر آئے ہوں گے، تو یہاں پر ملاقات ہوئی، کیا اس کا کوئی نتیجہ نکلا ہے؟ وہ مسئلہ بھی بالکل ایسا ہی ہے جیسے میں نے پہلے آپ کو جواب دیا۔ دیکھیے، ایک بات تو طے ہے کہ امریکہ جس طرح نکلا ہے 20 سال کے بعد افغانستان سے، ہر چند کے 1-2 سال تک دوحہ میں بات چیت بھی ان کی چلتی رہی، اور کچھ تحریر میں بھی معاہدات آئے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن معاہدات کے تحت جس طرح نکلا جاتا ہے اس طرح نہیں نکلے، بالکل حالت ہے جنگ میں نکلے ہیں، اور شہروں کو چھوڑ دیا، اور اس حالت میں جو ہے امارت اسلامیہ کے لوگ شہروں میں آئے اور کنٹرول سنبھال لیا، اور جو تھے وہ فرار ہو گئے، بھاگ گئے۔ لیکن امارت اسلامیہ نے کہا کہ عام معافی، کوئی بھی اب جانے کی ضرورت نہیں، سب کو احترام دیا جائے گا۔